बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, पाकिस्तान से उम्रे की अदायगी के लिए सऊदी अरब जाने वाली 3 खवातीन, और ये उम्र रसीदा खवातीन हैं, जैसी ये पाकिस्तान से फ्लाई करती हैं, सऊदी अरब पहुंचती हैं, एयरपोर्ट पर इनको गिरफ्तार कर लिया जाता है। और आज ये तीनों बुजुर्ग खवातीन सऊदी अरब की जेल के अंदर मौजूद हैं और इन तीनों को 25 साल कैद की सजा सुना दी गई है। और जिस जुर्म की पादाश में इनको ये सजा सुनाई गई है, दूर दूर तक इनका इस जुर्म से कोई ताल्लुक नहीं है। सिर्फ इनकी गलती ये थी कि ये किसी के बहकावे में आ गई, और इनके साथ जो कुछ हुआ वो कल को आपके साथ भी हो सकता है, कल को किसी और के साथ भी हो सकता है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि इस वीडियो को आपने आखिर तक जरूर देखना है, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जिस तरह का खेल शुरू हो चुका है ना, लोगों को उम्रा कराने की आड़ के अंदर, लोगों को इबादत करने की आड़ के अंदर जिस तरह के काम पर लगाया जा रहा है, मुझे बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि गुजरते तो ये पाकिस्तानी एयरपोर्ट से ही है ना, वहां क्यों नहीं पकड़े जाते, ये सऊदी अरब में जाके क्यों पकड़े जाते हैं। अब इन 3 खवातीन के साथ क्या हुआ, जिनमें से एक का नाम ज़ियारत बीबी है, दूसरी का नाम नूर बीबी है। इनकी तस्वीर अपनी स्क्रीन पर आप मुलायजा कर रहे होंगे। एयर सियाल की जो फ्लाइट है PF 718 से सुबह 6:10 पर ये उम्रा करने के लिए सऊदी अरब रवाना हुई थी। लेकिन वहां पर इनके साथ क्या कुछ हुआ, आज की वीडियो पूरी डिटेल में आपको बयान करने जा रहा हूं। लेकिन अगर आज की तारीख में कोई आपको कहे कि भाई मैं आपको फ्री में उम्रा करा के देता हूं, आप पूछें क्यों करा रहे हो भाई, वो कहेगा कि भाई मैं अल्लाह की खुशनुदी के लिए करना चाहता हूं, अल्लाह ने मुझे बेतहाशा मालो दौलत दी है, मैं अल्लाह की रजा के लिए काम करना चाहता हूं, तो आप उम्रा जरूर कीजिए, इसमें कोई बुराई नहीं है। लोग जाते हैं वापस भी आ जाते हैं। लेकिन अगर इसकी आड़ में वो ये कहे कि यार ये मेरा बैग है, ये आप ले जाइएगा, वहां पर हमारी एक फैमिली है, ये मैं गिफ्ट के तौर पर भेज रहा हूं, उनके बच्चों के लिए भेज रहा हूं, आप ये ले जाइए, अपनी आंखें यहां से निकाल के यहां नहीं, यहां पे रख लीजिएगा और उसको ये जवाब दीजिएगा कि मैं आपका कोई काम नहीं करूंगा, क्योंकि आप अल्लाह की रजा के लिए कर रहे हैं, मेरे लिए नहीं कर रहे हैं। आप अल्लाह की खुशनुदी के लिए कर रहे हैं, मेरे लिए नहीं कर रहे हैं। अब इन खवातीन के साथ वाकया क्या हुआ, जरा गौर से सुनिएगा। जनाब, होता ही है, इन खवातीन का ताल्लुक गालिबन शायद फैसलाबाद से है। तीनों खवातीन, इनको वहां का एक वडेरा, एक जमींदार जिसका नाम सद्दाम हुसैन होता है, वही इनको कहता है कि मैं आपको उम्रा कराना चाहता हूं अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह की खुशनुदी के लिए। तीनों खवातीन खुश हो जाती हैं, गरीब घराने से ताल्लुक रखती हैं। और आपको पता है कि जनाब पाकिस्तान के अंदर गुर्बत इतनी ज्यादा है, महंगाई इतनी ज्यादा है, हर कोई उम्रा करने जाना चाहता है, लेकिन हर एक के पास इतनी इस्तात होती नहीं है, इतना पैसा नहीं होता है। तीनों खवातीन खुश हो जाती हैं कि चलो ठीक है। और इसने जान के इन तीनों खवातीन का चुनाव इसलिए किया था कि तीनों बुजुर्ग खवातीन है, इन पर शक कम जाएगा। क्या खेल खेला गया, जरा सुनिएगा। अभी कहता है ठीक है, मैं आपको उम्रा कराता हूं, आप उम्रा करने के लिए जाइए और आप इस्लामाबाद जाइएगा, इस्लामाबाद से आपकी फ्लाइट होगी, वहां पर जाइएगा, उम्रा कीजिएगा, वापस आ जाइएगा। तीनों खवातीन बड़ी खुश हो जाती हैं, इनका वीजा भी आ जाता है, तमाम चीजें भी आ जाती हैं, होटल बुकिंग्स भी आ जाती है, सब चीजें हो जाती हैं। अब इनके घर वाले ये कहते हैं कि हम आपको छोड़ने के लिए इस्लामाबाद चलेंगे, क्योंकि इस्लामाबाद से फ्लाइट है। सद्दाम हुसैन ये कहता है, जो जमींदार जो उम्रा करा रहा होता है, कि भाई अगर मैं उम्रा कराने के लिए भेज सकता हूं तो मैं इनको इस्लामाबाद तक कभी जो अकोमोडेशन प्रोवाइड कर सकता हूं, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ये तीनों जो माँ हैं, ये मेरी माँ है, मैं इनको लेके खुद चला जाऊंगा या किसी के हाथों पहुंचा दूंगा। ये इस्लामाबाद पहुंच जाती हैं। इस्लामाबाद पहुंचने के बाद ये तीनों खवातीन अपने घर वालों को राब्ता करती हैं, बताती हैं कि जनाब सब कुछ बहुत अच्छा है, बेहतरीन इंतजामात है, हम इस्लामाबाद पहुंच गए हैं, कल हमारी फ्लाइट है। लेकिन जिस दिन इनकी फ्लाइट होती है उससे कुछ देर पहले जो शख्स इनको लेकर आया होता है ना, यानी फैसलाबाद से जो इस्लामाबाद इनको लेकर आया था, उसका नाम होता है इसरारुल्लाह। अच्छा, होता क्या है कि इनकी फ्लाइट से थोड़ी देर पहले, गालिबन कुछ घंटे पहले, एक गुल खान नामी बंदा इनके पास आता है और कहता है कि जनाब आप अल्लाह के घर हाजिरी लगाने के लिए जा रहे हैं। देखिए किस तरह से लोगों के जज्बात से खेला जाता है कि आप अल्लाह के घर हाजिरी लगाने के लिए जा रही हैं, अल्लाह ने आपको इस सारे मामले के लिए चुना है कि आप उम्रा करने जा रही हैं, आप लोग बड़े नेक लोग हैं, आप बड़े दीनदार किस्म के लोग हैं, इसलिए तो अल्लाह ने आपको अपने घर पे बुलाया है। आप एक काम कीजिए, मैं अपनी तरफ से आपको ये गिफ्ट देना चाहता हूँ, ये आपके लिए हैं, चॉकलेट्स हैं, दीगर हैं, कपड़े हैं, ये तमाम ये सब चीज़ें आपके लिए हैं। और एक काम ये कीजिएगा, ये पैकेट जो है ना, हमारे एक रिश्तेदार वहाँ पर रहते हैं, काफ़ी अरसे से वो कह रहे हैं कि जनाब ये हमें पहुँचा दीजिए, हम नहीं पहुँचा रहे, लेकिन आप जा रहे हैं तो ये भी दे दीजिएगा। इन तीनों खवातीन ने कहा नहीं, हम तो ये काम नहीं कर सकते, क्योंकि हम ना आपसे गिफ्ट ले सकते हैं और ना ही आपका पैकेट ले सकते हैं, क्योंकि भाई हम तो उम्रा करने के लिए जा रहे हैं और आपको हम जानते भी नहीं है। अब इस गुल खान ने क्या किया, इसने जिस बंदे ने उम्रा करा रहा था उससे राब्ता करवाया, यानी सद्दाम हुसैन से राब्ता करवाया, और ये कहा कि जनाब ये देखें, ये हम इनको इनकी मोहब्बत में करना चाह रहे हैं, ये थोड़ा सा रिलक्टेंट हो रही हैं, आप इनको समझाएं। अच्छा, वो इनको समझाता है और कहता है कि देखिए हम आपके लिए इतना कुछ कर रहे हैं। अब यहां पर आता है इमोशनल गेम।
ہم اتنا کچھ کر رہے ہیں، آپ ہمارے لیے چھوٹا سا کام نہیں کر سکتے، پلیز کر لیجیے گا. اب یہ 3 خواتین، ان کے گھر والے کہتے ہیں کہ اس وقت ان کے پاس ایسا کچھ بھی معاملہ نہیں تھا جس سے یہ اس کو منع کر دیں. انہوں نے یہ سامان لیا، اسلام آباد سے فلائی کر گئے. فلائی کرنے کے بعد جیسے یہ سعودی ایئرپورٹ پر پہنچے ہیں، ان کے سامان کی چیکنگ کی گئی اور جو گفٹ کے نام پر ان کو حوالے کیا گیا تھا اس سے منشیات برآمد ہوئی. اور ایک بات یاد رکھیے گا، سعودی عرب کے اندر 2 جرم اگر آپ کرتے ہوئے پکڑے گئے بھائی، کوئی معافی نہیں. ایک، منشیات آپ سے برآمد ہوئی، سیدھا سر قلم کرتے ہیں وہ، کوئی دوسری بات ہی نہیں کرتے وہ. پورا ٹرائل چلے گا، ٹھیک ہے، حد نافذ کی جائے گی، آپ اس کو اپیل کریں گے، وہاں سے ریجیکٹ ہوگی، آپ شاہی خاندان میں اپیل کریں گے، وہاں سے ریجیکٹ ہوگی، اور اس کے بعد حد نافذ، حد کا مطلب ہوتا ہے سر دھڑ سے الگ کر دینا، یہ کام ہو جائے گا، ٹھیک ہے. اور اگر آپ کالا جادو کرتے ہوئے پکڑے گئے، ان دونوں چیزوں کی تو معافی نہیں ہے. ان کے سامان سے منشیات برآمد ہوتی ہے، ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے. پاکستان میں کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہوتی کہ ان تینوں خواتین کے ساتھ یہ کچھ ہو چکا ہے. اب 1 ہفتے کے بعد جو یہ زیارت بی بی ہیں، ان کے بیٹے ہیں، ان کے پاس ایک کال آتی ہے، اور یہ کال سعودی عرب سے آتی ہے، اور یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ تینوں خواتین جو عمرے کی غرض سے آئی تھیں، بیسکلی یہ منشیات لے کر آئی تھیں، ان کو گرفتار کر لیا گیا. 5 منٹ کی کال ہوتی ہے، یہ ان کو سمجھا رہا ہوتا ہے، وہ ان کو بتا رہے ہوتے ہیں. 5 منٹ بعد کال ڈسکنیکٹ ہو جاتی. یہ بھاگے بھاگے جاتے ہیں زمیندار صدام کے پاس، کہتے ہیں بھائی آپ نے تو عمرے کے لیے بھیجا تھا، ان کے پاس سے تو منشیات برآمد ہو گئی. وہ حیران پریشان ہو جاتا ہو، کہتا ہے بھائی میں نے تو 100 لوگوں کو بھیجا ہے، 100 لوگ گئے بھی ہیں، واپس بھی آئے ہیں، کسی کے ساتھ ایسا نہیں ہوا، لیکن میں خیر ان کو رہا کرانے کی کوششیں کرتا ہوں. معاملہ آگے بڑھتا ہے، اور اس کے بعد وہ صدام وہ بھی غائب ہو جاتا ہے، اس کے گھر والے بھی غائب ہو جاتے ہیں. معاملہ پولیس کی نالج میں آتا ہے، حکومت کی نالج میں آتا ہے، ان لوگوں کو گرفتار کرایا جاتا ہے، جس شخص نے آ کے پیکٹ دیا اس کو بھی پکڑا جاتا ہے. اور اس کے بعد یہ عدالت کے اندر یہ بیان دیتے ہیں کہ بھائی ہم نے تو کچھ نہیں کیا، ہم تو پہلے بھی 100 لوگوں کو عمرہ کرا چکے ہیں، عمرے پر گئے بھی ہیں، واپس بھی ہیں. ان خواتین نے کیا کیا ہے ہمیں اس کا علم نہیں ہے، ہم نے اپنی طرف سے کچھ نہیں کیا ہے. ان کا جسمانی ریمانڈ ہوتا ہے، جوڈیشل ریمانڈ ہوتا ہے، اور جب بھی جوڈیشل ریمانڈ ہوتا ہے تو وکیل جو ہوتا ہے نا وہ بیل اپلیکیشن فائل کر دیتے ہیں. ان کی بیل اپلیکیشن ایکسیپٹ ہوتی ہے، یہ باہر آ جاتے ہیں. اور آج بیسکلی یہ واقعہ، کیونکہ میں سال 2024 سے، پچھلے سال سے سعودی عرب کی جیلوں میں ایسی بے تحاشا پاکستانی فیملیز، اور وہ فیملیز جس میں بزرگ حضرات ہیں، خواتین ہیں، مرد ہیں، جیلوں میں قید پڑے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ان کو فری عمرے کی لالچ دی جاتی ہے، ان کو آدھے پیسے میں عمرے کی لالچ دی جاتی ہے. اور ہمارے یار سادہ لوگ ہوتے ہیں، ان کو اتنا پتہ نہیں ہوتا، پرانے لوگ ہوتے ہیں، ان کو چلاکیوں کا نہیں پتہ ہوتا، ان کو لگتا ہے کہ لوگ کیا کر لیں گے یار، الٹا اپنا پیسہ خرچ کر کے ہمیں عمرہ کرا رہے ہیں، ہم بزرگ ہیں اس لیے عمرہ کرا رہے ہیں، ٹھیک ہے. لیکن وہ بزرگ لوگوں کو اس لیے عمرے پہ بھیجا جاتا ہے تاکہ ان پر چیکنگ کے چانسز کم ہوتے ہیں، ان کو پکڑنے کے چانسز کم ہوتے ہیں، وہاں سے سامان نکلنے کے چانسز زیادہ ہو جاتے ہیں. اب ان 3 خواتین کو 25-25 سال قید کی سزا سنا دی گئی ہے. اب یہ سعودی عرب کی جیلوں کے اندر بند ہے. آج کی تاریخ میں کوئی بھی آپ کو کہے کہ میں آپ کو فری عمرہ کرا رہا ہوں، کوئی بھی آپ کو کہے کہ میں اللہ کی خوشنودی کے لیے آپ کو آدھے پیسے میں عمرہ کرا رہا ہوں، بھائی کر ضرور لیجیے گا، کوئی مسئلہ. اگر وہ آپ کو ایک ٹافی بھی دے کہ بھائی یہ لے جائے گا اور ایک میرا رشتہ دار کا بچہ ہے اس کے حوالے کر دیجیے گا، کہ آپ سیدھا بولیں بھائی دنیا جہاں کی کوریئر کمپنیز ہیں اس سے آپ بہت آسانی سے بھیج سکتے ہیں. آپ جب مجھے 1.5-2 لاکھ روپے کا عمرہ کرا سکتے ہیں تو کیا 20,000 روپے خرچ کر کے یہ سامان نہیں بھیج سکتے آپ؟ یہ صاف جو ہے نا یہ لوگوں کو استعمال کیا جاتا ہے، سادہ لوگوں کو استعمال کیا جاتا ہے. مقصد اپنے مال کو وہاں پہنچانا ہوتا ہے. لاہور میں ایک فیملی کے ساتھ ایسا ہوا تھا یار، ان کے اور سب سے بڑی بات جو میں اکثر سوال اٹھاتا ہوں، بہت سارے لوگ ناراض ہو جاتے ہیں، آ کے مجھ سے بحث کرتے ہیں، بات کرتے ہیں کہ آپ جو ہے نا کیوں اتنا بولتے ہیں کہ لوگوں کو آف لوڈ کیا جا رہا ہے، غلط کیا جا رہا ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے آف لوڈ. میں اس لیے بولتا ہوں کیونکہ بھائی جو الٹے سیدھے کام کر رہا ہے نا وہ تو جا رہا ہے. میرا سوال یہ ہے کہ اسلام آباد کے ایئرپورٹ سے منشیات کا بیگ لے کے یہ فلائی کیے کیسے؟ کیا وہاں پر چیکنگ نہیں ہوئی ہوگی؟ میری اور آپ کی تو اتنی چیکنگ ہوتی ہے جس کی انتہا نہیں ہوتی. ہماری تو ایک ایک چیز کھول کے دیکھی جاتی ہے. اگر آپ کا ریڈی ٹو میٹ کوئی فوڈ ہوگا وہ بھی آپ سے کہیں گے نکال کے باہر پھینکو، وہ منع کر دیں گے آپ کو لے جانے کے لیے. اگر آپ کے پاس کوئی بچہ ہوگا، بچے کا دودھ ہوگا نا جو پاؤڈر فارم میں ہوتا ہے، اس تک کی چیکنگ کریں گے وہ، اور کرنی بھی چاہیے. میں اس پہ منع نہیں کرتا، نہ میں اس پہ اعتراض کرتا ہوں، لیکن سوال یہ ہے کہ یہ خواتین کے ساتھ جو بیگ تھا یہ اسلام آباد سے فلائی کیسے کیا؟ اب ان لوگوں کے خلاف کارروائی ہوئی ہے، ان لوگوں کے خلاف کارروائی ہو گئی. جب یہ فلائی کیا ہوگا، فلائٹ کا نام پتا ہے، نمبر پتا ہے، ٹائم پتا ہے، شفٹ پتا ہوگی، اس شفٹ میں رہنے والے لوگوں کو کیا نہیں پکڑنا چاہیے کہ بھائی یہ گیا کیسے یہاں سامان؟
کیا یہ پاکستان کی بدنامی کا سبب نہیں بن رہا؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.